हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे पहलगाम बारबेरिक टेरर अटैक के बारे में। एक ऐसा दिन जिसको हिंदुस्तान के असली बच्चे कभी भी नहीं भूलेंगे और विक्टिम्स के परिवार जिसका दर्द बहुत बड़ा है उसको तो हम कम नहीं कर सकते हैं, लेकिन ट्रिब्यूट देना बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि जिस लोगों को शहीद किया गया था धर्म के बेस पर शहीद किया गया था। आए थे घूमने के लिए और 1 घंटे में सब कुछ चेंज हुआ और उस लोगों ने अपनी जान गंवाई और शहीद हो गए पहलगाम में। धर्म पूछकर उसको शहीद किया गया, उसके पैंटें उतार दी गई और फिर शहीद किया गया, देखकर चुन चुन कर, और दुनिया के सामने कह दिया कि आपकी गुनाह यह है कि आप हिंदू हो। बहुत ज्यादा सैड दर्दनाक वाकया, दर्दनाक बारबेरिक टेरर अटैक जिसके हम हमेशा अगेंस्ट है और हिंदुस्तान के लोगों के साथ हमेशा खड़े हैं। और तो और हस्बैंड को मारो, बीवी को कह दो कि जाओ, नरेंद्र मोदी सर को कह दो कि हमने ये कांड किया। क्या क्या नहीं हुआ इस दिन, और इस दिन को अगर हम भूल जाए तो ये बहुत बड़ी नाइंसाफी होगी, बहुत बड़ी नाइंसाफी होगी। जैसे हमने कह दिया कि हम दर्द को तो कम नहीं कर सकते हैं, लेकिन याद रखना भी बहुत ज्यादा जरूरी है, और याद रखने के साथ भी हम एक ट्रिब्यूट दे सकते हैं, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये पहला अटैक नहीं था हिंदुस्तान पर, और ये लास्ट वाला भी नहीं हो सकता है, क्योंकि दुश्मन हमेशा इसी ही मौके का वेट कर रहा है कि कब किस तरह हिंदुस्तान पर एक बार फिर अटैक किया जाए। और हिंदुस्तान के लोगों के साथ उनके गम में हम शरीक हैं और ऊपर वाले से दुआ करते हैं कि कभी भी इस तरह के दिन ना आए, इस तरह के दिन कभी भी ना आए। हम तो और कुछ नहीं कर सकते हैं, लेकिन श्रद्धांजलि देने के लिए हम उस विक्टिम्स के नाम ले सकते हैं जो शहीद हो गए हैं इस बारबेरिक टेरर अटैक में। नाम लेते हैं, अगर पहले से कहते हैं हम अफगानिस्तान से हैं और नाम लेने में अगर दिक्कत आ जाए, अगर रॉन्ग ले ले, तो होप कि आप हमको माफ करें। दिक्कत आती है कभी कभी इंडियन नेम्स पढ़ने में, तो उसके लिए पहले से ही हम सॉरी कहना चाहते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर एक लिस्ट है जो लोग शहीद हो गए हैं पहलगाम बारबेरिक टेरर अटैक में, उनके नाम है, और जैसे हमने कह दिया अगर रॉन्ग बोले तो उसके लिए बहुत ज्यादा सॉरी। विनय नारवाल, त्यागी, मनीष रंजन, बिटन अधिकारी, समीर गोहा, अतुल श्रीकांत, संजय लक्ष्मण, हेमंत सुहास, संतोष गौस्तव, गणपटे, दिलीप जयराम, सुशील, शुभन द्विवेदी, प्रशांत कुमार, मंजुनाथ राव, भारत भूषण, सोम शेट्टी, एन रामचंद्रन, जय एस चंद्रमोले, नीरज, सुदीप, दनेश अग्रवाल, यतीश परमार, सुमित परमार, सशील, सईद अली हुसैन शाह। ये वो लोग थे जो शहीद हो गए थे इस टेरर या बारबेरिक टेरर अटैक में, जिसके साथ हम हमेशा है और जिसकी फैमिली को हमेशा हम उनके दर्द के साथ होंगे और हमेशा कहेंगे कि ये जो कुछ भी हुआ था और जो जिस तरह ये चीजें हुई थी उसके हम अगेंस्ट हैं और रहेंगे। और जिसने ये किया उसको तो सबको पता है कि किसका हाथ था पाकिस्तान की तरफ से ये पहलगाम अटैक, और ये पहला अटैक नहीं था, और ये बार बार होता जा रहा है। आए दिन ये लोग ट्राई कर रहे हैं, उनके बाद भी दिल्ली ब्लास्ट हो गया, उनके बाद भी आने वाले वक्तों में ये लोग और भी करेंगे, लेकिन हिंदुस्तान की आर्मी, हिंदुस्तान के हीरोज हमेशा हमेशा रेडी है और जवाब देंगे। जिस तरह इनके बाद ऑपरेशन सिंदूर लॉन्च किया गया, अंदर घुसकर उनके एयर बेसिस को बर्बाद किया और इसी तरह उन दहशतगर्दों को मुर्दार किया जिसका एक कोई ना कोई जगह में लिंक था। हमेशा हमेशा की तरह हिंदुस्तान ने कभी भी किसी पर वार नहीं किया है, और अगर जब वार होता है तो ये चीज हमने जो सीखी है नरेंद्र मोदी सर से कि हम जवाब देंगे, घुसेंगे, मारेंगे और बाय बाय कह देंगे। तो हिंदुस्तान
کہ لوگوں کا یہ درد تو مٹنے والا نہیں ہے اور نہ ہی یہ دن بھولنے والی ہے، لیکن ہمیشہ ہم یاد رکھے اپنے آرمی اور اپنے آرمی کے ساتھ کھڑا ہونا۔ ہم کو پتا ہے کہ کس طرح ڈیفیکلٹ ٹائمز ہوتے ہیں اگر ایک دیش کی آرمی نہیں ہوتی۔ افغانستان کی سچویشن دیکھو، آئے دن پاکستان کی طرف سے ہر ایک چیز کی کوشش ہوتی ہے، بومبنگ، وہاں پر کچھ بھی کرو پاکستان کرتا ہے، ہماری آرمی نہیں ہے، ہمارا پراپر سا سسٹم نہیں ہے، تو وہاں پر ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے ہیں۔ تو اس لیے پراؤڈ بھی ہونا چاہیے کہ ہندوستان کی آرمی اتنی تگڑی ہے، ہندوستان کی آرمی جواب دیتی ہے اور اپنے لوگوں کی حفاظت، ان کو اچھی طرح پتا ہے کہ کس طرح اپنے لوگوں کا حفاظت کرے۔ اور یہ جو کچھ ہم نے دیکھا، ہم نے سنا نیوز پیپرز میں، ہر ایک جگہ میں جو اس کا بلیم یا نیگیٹو باتیں کر رہے ہیں اس اٹیک کے بارے میں، اور پھر بھی گورنمنٹ یا آرمی یا ملٹری کسی پر نہ انگلی اٹھاتے ہیں، اس سے نہ بہت زیادہ گندا بندہ نہیں ہوگا، گندا بندہ نہیں ہوگا۔ ہم نے سٹارٹ میں ہی کہہ دیا نا کہ ہندوستان کے اصلی بچے اس دن کو یاد رکھیں گے۔ یہ کبھی بھی گناہ نہیں ہے کہ آپ کا دھرم کیا ہے، دھرم ایک گناہ نہیں ہے، آپ ہندو ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو، مسلم ہو، آپ کا کوئی بھی ہو، جوئش ہو، آپ کا کوئی بلیو ہو یا نہ ہو، ایز اے ہیومن ہم کو ریسپیکٹ دینا چاہیے۔ وہاں پر جو کچھ ہوا وہ نہ ریسپیکٹ تھا اور نہ ہی دکھائی دیا گیا کہ یہاں پر انسانیت کا تھوڑا سا بھی کوئی چیز ہے، اور جہاں پر انسانیت نہیں ہوتی ان کا نام ہے پاکستان، اور پاکستان تو ہمیشہ یہ کرتا جا رہا ہے اور ہمیشہ کیا ہے پاکستان نے۔ تو دوستو ہم نے بھی ٹرائی کی کہ اس لوگوں شہیدوں کو ٹریبیوٹ دینے کی، اور ہم ہمیشہ یہ اس طرح کے دن ہم نہیں بھولیں گے، کیونکہ ہم کو پتا ہے کہ درد کیا ہوتا ہے جب لوگ اپنوں کو کھوتے ہیں۔ افغانستان کے ہر ایک فیملی نے کسی نہ کسی کو اس لاسٹ 45-50 ایئرز میں کھویا ہے۔ وہ درد بہت زیادہ گہرا ہوتا ہے، اس کو ہم مٹا نہیں سکتے ہیں، لیکن ان لوگوں کے ساتھ کھڑا ہونا ہے۔ جیسے ہم نے کل بھی ایک ویڈیو میں کہہ دیا نا کہ آپ کا لینا دینا کچھ بھی نہیں ہے پاکستان کے ساتھ، آپ نہیں چاہتے ہو کہ بزنس ہو جائے اس کے ساتھ، آپ نہیں چاہتے ہو کہ ان کے لوگ آ جائے بالی ووڈ میں، آپ نہیں چاہتے ہو کہ کرکٹ کھیلے جائے، ہاتھ نہیں ملاتے ہو جس کو ہم سپورٹ کرتے ہیں، پھر کیوں نیوز چینلوں پر آپ ان کو بلاتے ہو، پھر بھی اسی پاکستانیوں کو پیسے جاتے ہیں، وہ بھی جیسے ہم ہمیشہ کہتے ہیں نا، یوٹیوبرز، پاکستان کی یوٹیوبرز کماتے ہیں، پھر وہ پیسہ یوز ہو جاتا ہے دہشت گردوں کے لیے۔ اور ایسا ہی آپ اگر کہہ دو کہ پاکستان کا ایک کرکٹ پلیئر کو کاویہ مرن نے لے لیا، اس پیسوں کے ساتھ سپورٹ کریں گے آرمی کا، اور وہ آرمی کے سے پیسے جائیں گے پھر دہشت گردوں کو، اور پھر سے ہندوستان میں ایک اٹیک کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو ایسا ہی یہ لوگ جو آتے ہیں ٹی وی چینلوں پر بیٹھتے ہیں ہندوستان کے پیسے لے کر، پھر وہی پیسے جاتے ہیں پاکستان۔ تو اس لیے بھی ہم اگینسٹ ہے اس چیز کا۔ تو دوستو آپ بھی اپنا اوپینین لکھ دو، ہم تو پہلگام کے شہیدوں کے ساتھ ہمیشہ کھڑے تھے، کھڑے ہیں اور کھڑے ہی رہیں گے۔ یہ تھی ہماری ویڈیو، لاسٹ میں ہی کہیں گے جے ہند، جے افغانستان، اور ایک بار پھر ہم دعا کرتے ہیں کہ کبھی بھی ہندوستان پر ایسا دن آگے نہ آئے۔ بائے بائے۔